दोस्तों, न्यूज़ टुडे 24 में आपका स्वागत है। ताज़ियती नशिस्त व रस्म इजरा एमएच इंटर कॉलेज के सर सैयद हॉल में सैफुर रहमान अब्बाद की याद में मुनक़िद हुआ। सैफुर रहमान अब्बाद एक शख्स नहीं बल्कि मुनफरिद फ़िक्र व पर मबनी एक अजीम दुनिया का नाम था, जिस दुनिया में नफ़रत की कोई जगह नहीं थी, जहाँ इल्म के चराग हर तरफ रोशन थे, जिनकी रोशनी महदूद नहीं थी। इस अदबी दुनिया की खुशबू हर बाज़ौक़ इंसान महसूस करके ख़ुद को मुअत्तर करता रहा। सैफुर रहमान अब्बाद उर्दू अदब के समरबार दरख्त का नाम था, जिसका फल ज़बान उर्दू में फ़रोख्त तो हुआ ही, हिंदी अंग्रेज़ी में भी इसका फल खूब बिका। बज़बान सैफुर रहमान अब्बाद संस्कृत में भी इस शजर के फल से समाज के लोग लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। गाज़ीपुर की वो काली रात भुलाए भूलती नहीं जब अब्बाद अपनी ज़िंदगी के तमाम दर्द को दुनियाए अदब से छुपाए हुए गाज़ीपुर के सदर हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे। 20 फरवरी 2021 रात को 2 बजे अब्बाद के सीने में एक ऐसा तूफ़ानी दर्द उठा जिस दर्द को सह नहीं पाए और इस दुनियाए फ़ानी से कूच कर गए। डॉक्टरों ने मौत की वजह हार्ट अटैक बताई। 20 फरवरी को ही 2 बजे दिन में मरहूम की नमाज जनाजा पढ़ाई गई और गाज़ीपुर शहर रोज़ा ओवरब्रिज के करीब उनके पुश्तैनी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया गया। अब्बाद का इस दुनिया से जाना बावकार लोगों के दिलों में रोज़ व शब एक टीस देता रहा। इसी दर्द का नतीजा था कि MAH इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल जनाब खालिद अमीर साहब और गाज़ीपुर के मशहूर व मारूफ शायर जनाब बादशाह राही साहब ने सैफुर रहमान अब्बाद को एक ताज़ियती नशिस्त के ज़रिए याद करने और उनकी ज़िंदगी में एक बच्चों के अफसाने और पोयम से भरी हुई किताब, जिसका शीर्षक तारे ज़मीन के का रस्म इजरा कराने का फ़ैसला बज़्म अदब की जानिब से लिया। ये किताब मरहूम के इंतकाल के बाद छप कर आई, जिसको वो देखने से खुद महरूम रहे। 4 अप्रैल बरोज़ इतवार 2 बजे दिन MH इंटर कॉलेज के एक हॉल में ताज़ियती नशिस्त व रस्म इजरा सैफुर रहमान मुनक़िद हुआ, जिसकी सदारत आली जनाब अलहाज मोहम्मद वारिस खान साहब ने किया और मेहमान खुसूसी सहायक डाक अधीक्षक गाज़ीपुर मासूम रशदी साहब रहे। इस प्रोग्राम की निज़ामत जनाब बादशाह राही साहब ने किया। प्रोग्राम का आगाज़ नाज़िम बज़्म ने जनाब अख्तर कुरैशी से नात के ज़रिए कराया। उसके बाद प्रोग्राम मरहूम की 3 बेटियों ने बुशरा रहमान, ताबिर रहमान, तकबीर रहमान और सबसे छोटे बेटे लारैब रहमान जो 9 साल का है, इन बच्चों ने अपने अब्बू जान का कलाम पढ़कर अपने अब्बू की याद को ताज़ा किया। मुख्य वक्ता में जनाब उबैदुर रहमान सिद्दीकी साहब, कद्र पारवी, शेख ज़ैनुल आबदीन साहब ने अपनी अपनी तरफ से मरहूम के ऊपर मज़मून पढ़कर ख़िराज अक़ीदत पेश किया। सभी ने अपने अपने मज़मून में इस बात का ज़िक्र किया कि अब्बाद शख्सियत नहीं बल्कि शख्सियात का नाम है, जिनकी अब तक 8 किताबें शाया हो चुकी हैं, जैसे एक आईना धूप में, कर्ब हरे दरख्तों का, लम से रंगो बू, अर्थ पसे हुरूफ, जब चीखा अंदर का मंज़र, काशे ज़मीन की और आज जिसका रस्म इजरा हो रहा है तारे ज़मीन के। कुल 9 किताबें अब्बाद इस दुनिया को देकर गए। मदरसा कादरिया गाज़ीपुर के आली जनाब मौलाना अरशद कादरी साहब ने एक मखसूस ताज़ियतनामा लिखा, बज़्म अदब की तरफ से लिखा, जिसको प्रिंसिपल खालिद अमीर साहब और बादशाह राही साहब ने मरहूम के घर वालों को बतौर यादगार फ्रेमिंग कराकर पेश किया। मरहूम के ख़ास शागिर्द जनाब खालिद गाज़ीपुरी साहब ने भी एक मज़मून और अपने चंद अशार से अपने उस्ताद को अपनी नम आँखों से अपने बेपनाह मोहब्बतों का इजहार करते हुए परवरदिगार से अपने उस्ताद की मग़फ़िरत की दुआ मांगी। और इस तरह कुछ शेर पढ़ के लगता है तख्लीक़ अब्बाद को जैसे तारे उतर आए औराक़ पर, अब चरागों को देखो फ़रोज़ा यहाँ है ज़बानो अदब के हर एक ताक पर। ये थे खालिद गाज़ीपुरी साहब। उसके बाद तंज़ व मज़ाह के शायर जनाब हंटर गाज़ीपुरी साहब ने भी अपना संजीदा कलाम पेश करते हुए कुछ इस तरह कहा कि इल्म की आन बान थे अब्बाद, शहर की अपने शान थे अब्बाद, नर्म लहजे में गुफ्तगू करते कितने शीरी बयान थे अब्बाद, सबसे मिलते थे प्यार से हंटर, प्यार का साहिबान थे अब्बाद। ये थे हंटर गाज़ीपुरी। इसके बाद जनाब आफाक गाज़ीपुरी साहब ने अपना मरहूम पर मखसूस कलाम
پیش کیا جو حقیقت سے بہت قریب تھا۔ فکر و فن کی کتاب تھے عباد، آدمی لاجواب تھے عباد، پھول کھلتے تھے جس میں اردو کے اس چمن کے گلاب تھے عباد۔ ناظم بزم نے بھی مرحوم عباد صاحب پر ایک نظم عباد صاحب کو مرحوم محسوس کرتے ہوئے اپنے مخصوص لب و لہجے میں پیش کیا۔ اہل فن، اہل ہنر، اہل ادب، اہل نظر، جوک در جوک نظر آئیں نہ کیوں آج ادھر، ان میں کچھ لوگ ہیں تارے تو ہیں کچھ شمس و قمر، اور اس بزم میں کچھ لوگ ہیں نایاب گوہر۔ قیمتی وقت ہے یہ وقت نہ برباد کریں، کیوں نہ عباد کو ہم لوگ یہاں یاد کریں۔ مثل جوہی میں کہوں چمپا کہوں یا کہ کمل، کوئی اس شہر محبت میں نہیں ان کا بدل۔ خوب افسانہ لکھا، نظم لکھی اور غزل، آپ رہتے تھے بہت اپنے ارادوں پہ اٹل۔ ان کا انداز بیاں سب سے نرالا تھا بہت، ان سے دنیائے ادب میں بھی اجالا تھا بہت۔ ہم نے دیکھا ہے انہیں لوگ دبانے میں رہے، کچھ تو ایسے بھی تھے جو قد کو گھٹانے میں رہے۔ عمر بھر آپ فقط چھپنے چھپانے میں رہے، اپنے دامن کو دبنگوں سے بچانے میں رہے۔ یہ عمل ان کا میرے ذہن پہ چھا جائے نہ کیوں، ان کی تصویر تصور میں ابھر آئے نہ کیوں۔ حسن و اخلاص سے ہر وقت یہ سرشار ملے، راہ چلتے ہوئے اکثر یہ کئی بار ملے۔ کبھی اس پار ملے تو کبھی اس پار ملے، بارہا جب بھی ملے صاحب کردار ملے۔ مثل بادل جو میرے ذہن پہ چھا جائے ادب، آپ کو دیکھ کے لوگوں میں بھی آ جائے ادب۔ یہ شہنشاہ غزل نظم و افسانہ نگار تھے، شہنشاہ غزل نظم و افسانہ نگار، ان سے پڑھتے تھے غزل لے کے کئی لوگ ادھار۔ کارنامے ہیں زمانے میں اما ان کے ہزار، کیوں نہ ہو جائے سرے بزم ادب ان پہ نثار۔ کہہ رہا ہوں یہ نہیں جبرن و قہرن میں یہ بات، زینت بزم تھی ہر بزم میں راہی حیات۔ تحت اللفظ کے بے باک شاعر ساتھی غازی پوری نے کچھ اس طرح خراج عقیدت پیش کیا کہ فکر و شعور و فن کے گلستان تھے عباد، اللہ کے نبی کے مدحان تھے عباد، ساتھی وہ لفظ تول کے لاتے تھے شعر میں، اردو ادب کی آن تھے پہچان تھے عباد۔ اس کے بعد جنپت کے مشہور سماج سیوی جناب سنجیو گپتا صاحب نے مرحوم کے آئے ہوئے بچوں کے سر پر دست شفقت بھرا ہاتھ پھیرتے ہوئے مائک سے ہی اپنا موبائل نمبر نوٹ کراتے ہوئے اس بات کا آشواسن دیا، آپ لوگ اپنے آپ کو اکیلا کبھی مت سمجھیے گا، بھوش میں کبھی بھی میری ضرورت سمجھ میں آئے تو مجھے ضرور یاد کیجیے گا۔ ساہتیہ چیتنا سماج کے سنستھاپک آدرنیہ امر ناتھ امر جی نے بھی بہت ہی خوبصورت خراج عقیدت نثر میں پیش کرتے ہوئے کہا، بچوں ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، آپ اپنے کو اکیلا محسوس مت کیجیے، جانا ایک دن سب کو ہے، جو اس دنیا میں آیا ہے اس کو ایک دن یہاں سے جانا ہے، یہی ایشور کی بنائی ہوئی سرشٹی ہے۔ آخر میں کتاب کا رسم اجرا ہوا اور مضمون بزم ادب کی طرف سے مرحوم کے گھر والوں کو پیش کیا گیا۔ اس طرح کارکرم آہستہ آہستہ اپنے آخری پڑاؤ تک پہنچا۔ سب سے آخر میں پروگرام کی صدارت کر رہے الحاج وارث حسن خان صاحب ایڈوکیٹ نے مرحوم کی خصوصیات بیان کی اور ان کے بچوں کو تسلی اور مرحوم کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہوئے پروگرام کے اختتام پذیر ہونے کا اعلان کیا۔ اس پروگرام میں جنپت کے باوقار لوگ کثیر تعداد میں موجود رہے۔ اتہاسکار سہیل خان، جمیل خان پروقتہ MAH انٹر کالج، جاوید انصاری MA انٹر کالج، چیف بیورو اردو انقلاب شوکت صاحب مثال غازی پوری، زین العابدین اور بابو بھائی وغیرہ موجود رہے۔ پروگرام کے آیوجک جناب خالد امیر صاحب اور جناب بادشاہ راہی صاحب نے دل کی گہرائیوں سے آئے ہوئے سبھی سامعین اور پترکار، پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کا شکریہ ادا کیا۔ دھنیہ واد۔ انہیں جو پھلنے اور پھولنے کا اور موقع ملے، یہ ادیش ہے ہمارے اس کارکرم کا۔ ایک ایڈمیشن کے طور پر ایک آرٹسٹ صاحب کو یہ پوچھنا چاہوں گا، دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ جو فائن آرٹس لٹریچر سے جڑے جو شخصیت ہیں ان کو سمے رہتے تو ہم سمان نہیں دیتے، ان کے مرنوپرانت جو ہے کہ ہم سمان دیتے ہیں۔ یہ اوور آل جو ہے ساہتیہ اور فائن آرٹس کے پرتی جو رجحان کم ہوا ہے، سر اس کے پیچھے آپ کیا ہے؟ اس کے پیچھے مکھیہ کارن ایک تو یہ ہے کہ پورا سماج اس وقت جو ہے یہ منی اورینٹڈ سماج ہے، وہ کاریہ کرنا ہے جس سے فوراً پیسہ ملے، لیکن جو ہے وہ کاریہ جس کے ذریعے کی جو ویلیوز پیدا ہو، جس کے لیے مولیہ پیدا ہو، جس کے لیے انسانی درس جہاں سے ملتے ہوں،
ऐसे चीज़ों को हम थोड़ा सा किनारे रख दिए हैं। लेकिन मेरा अभी ये मानना है कि समाज में जागरूकता आएगी और कभी न कभी ये इंसानी कदरें अपनी जगह पाएंगी और ये मनी ओरिएंटेड लोगों का भी इस सोच का अंत होगा और भारत में जो वैल्यूज मूल्य स्थापित होंगे, ऐसा मेरा उम्मीद है, आशा है। ये इस पर भरोसा करता हूँ कि आने वाला दिन इससे बेहतर होगा, उन लोगों को भी कद्र मिलेगी। और जाहिर है इस बिगड़े हुए माहौल में भी अगर हमने अब्बास साहब को यहाँ बैठ के याद किया है, बहुत सारे लोग आंखों से आंसू चलके हैं और बहुत सारे लोगों ने उन बच्चों की दर्द को महसूस किया, उनके लिए बढ़ चढ़ के आगे आ रहे हैं, उनकी ये पढ़ाई के लिए, उनकी ये तरक्की के लिए, उनके और दूसरे कामों के लिए। तो अब भी हम मान सकते हैं कि समाज में कहीं ना कहीं जिंदगी बाकी है और ज़रूर जो है हम कहीं ना कहीं जो अच्छे भारत की उम्मीद कर सकते हैं आने वाले दिनों में।